बकरा तो कब का कुर्बान हो चुका है। खूबसूरत और कितना मोटा है। ये तो बिल्कुल तुम्हारी अम्मी की तरह है। बेटा मैं तुम्हें दूसरा बकरा ला दूंगा। कितने का है? सिर्फ एक पेटी। आम की पेटी? बकरा नहीं है जी, शेर है शेर। नहीं भाई नहीं, शेर की तो कुर्बानी जायज नहीं। 70 और 80 की दहाई के बेहतरीन अदाकारों की फहरिस्त मुरतब की जाए तो उनमें एक नाम तलत इकबाल का भी है, जिन्होंने अपनी जिंदगी में रेडियो, थिएटर, ड्रामे और फिल्मों में काम किया और खूब शोहरत समेटी। एक मंझे हुए अदाकार की हैसियत से उन्होंने जो रोल निभाए वो तारीख का हिस्सा बन गए। उन किरदारों की बिना पर तलत को आज भी बेहद सराहा जाता है। आज के दिन अमेरिका के अस्पताल में इंतकाल कर जाने वाले तलत इकबाल के फनी सफर के बारे में हम बताएंगे इस वीडियो में। क्या कर रहे हैं? हम पर रहम करें कुछ। हमने आपका क्या बिगाड़ा? अब देखे ना, पाइप भी नहीं बचे जहाँ पे हम लोग ठहरा करते थे। जाए तो जाए कहाँ? कुछ भी हो भाई, कुछ ले दे के इधर हिसाब किताब कर लो ना, यहीं रहने दो यार हमको। क्या बकवास लगा रखी है तुमने? तलत इकबाल ने शहर कायद में आंख खोली। ये वो दौर था जब शोबिज़ इंडस्ट्री अपने कदम जमाने की कोशिश कर रही थी। पाकिस्तान टेलीविजन के क़याम में आते ही पाकिस्तानियों को मयारी ड्रामे देखने को मिलने लगे। ये वो दौर था जब ड्रामों में काम करने वाले अदाकारों को मुआशरे में हसरत भरी निगाहों से देखा जाता था। सब उनकी ताज़ीम बजा लाते थे और उनके साथ बात करना और हाथ मिलाना अपने लिए एजाज समझते थे। तलत इकबाल को शुरू में अदाकारी से कोई लगाव नहीं था, ताहम गुजरते वक्त के साथ साथ उन पर भी कराची की फजा ने अपना असर करना शुरू किया और वो भी फनकार बनने की रेस में शामिल हो गए। स्कूल और कॉलेज से तालीम हासिल करने के बाद तलत इकबाल ने फनकार बनने की तगोदो शुरू की। उस जमाने में पीटीवी पर सीनियर फनकारों की इजारादारी थी, जिसके बायस नए टैलेंट को स्क्रीन पर आने के मौके नसीब नहीं होते थे। सीनियर फनकार अपनी रोजी बचाने के लिए जवान फनकारों के जहन में ये बात इंस्टॉल करने लगे कि अदाकारी में कुछ नहीं रखा, ये मीडियम किसी काम का नहीं। सीनियर फनकारों के इस मनफी रवैये का शिकार तलत इकबाल भी हुए। चूँकि उनका ताल्लुक किसी फनकार घराने से नहीं था और ना ही उनके पास भारी भरकम सिफारिश थी, चुनाचे उन पर पीटीवी के दरवाजे बंद किए गए। मगर उन्होंने कोशिश करना नहीं छोड़ी और रेडियो पाकिस्तान के साथ मुंसलिक हो गए, जहां उन्होंने बज़्म तलबा के प्रोग्राम्स करना शुरू किए जो सुनने वालों में बेहद मकबूल हुए। उस दौर में अमेरिका से ताल्लुक रखने वाला ड्रामा डायरेक्टर जॉन एले पाकिस्तान में कायम कॉन्सुलेट की दावत पर आया, जहां उसने अंग्रेजी ड्रामों को उर्दू में तर्जमा करवा के रिलीज करने का फैसला किया। अपने ड्रामों में अदाकार कास्ट करने के लिए जॉन एले ने पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों में अदाकारी के शौकीन अफराद के लिए इंटरव्यूज रखे, ताहम उन्हें मतलूबा फनकार न मिल सका जिसे वो अपने ड्रामे की जीनत बनाते। अलबत्ता उन्हें दो अहम किरदार मिल गए, जिन्होंने जॉन एले की मुश्किल खत्म करते हुए उन्हें कहा कि आपने इतने सारे इंटरव्यू किए हैं, आप एक नौजवान से भी सवाल जवाब कर लें। वो इंडस्ट्री में नया आया है, उसे कोई नहीं जानता, वो रेडियो के साथ मुंसलिक है। जिस पर जॉन एले ने मुलाकात करने का फैसला किया। अगले दिन तलत इकबाल को उनके करीबी दोस्त अमरीकी कॉन्सुलेट ले गए, जहां जॉन एले उनके मुंतजर थे। तलत इकबाल के दोस्त ने जॉन एले से उनका तारुफ करवाया और बताया कि ये अदाकार हैं, जिस पर डायरेक्टर ने ऊपर से नीचे तक तलत इकबाल का बगौर मुआयना किया और हैरत अंगेज तौर पर उन्हें ड्रामे में शामिल कर लिया। यहाँ ये अमर काबिल जिक्र है कि डायरेक्टर ने उन्हें देखते ही हाँ कर दी, क्योंकि उन्हें तलत इकबाल की आंखों को देखकर मालूम हो गया था कि ये कैसे अदाकार हैं, जिसके बायस उन्होंने तलत इकबाल से ना ही कोई इंटरव्यू किया और ना ही किसी स्क्रिप्ट की रीडिंग करवाई। ये कितना अच्छा हुआ कि आज हम यहाँ पर आ गए। इस तरह एक अजीम बावकार खातून से मिलने का हमें शरफ हासिल हुआ है। ये तो बहुत अच्छा हुआ। ये बहुत बुरा हुआ है, क्योंकि इस तरह हम इनके सामने कुछ बोल नहीं सकेंगे। हाँ, ये तो बहुत बुरा हुआ। ये बहुत अच्छा हुआ है। कुछ दिनों बाद तलत इकबाल पहली बार अवाम के सामने स्टेज पर जलवागर हुए और ड्रामे का पहला शो किया, जिसमें उन्होंने अपनी अदाकारी से देखने वालों को हिलने भी नहीं दिया और अपने शहर में जकड़े रखा। तलत इकबाल रातों रात शोहरत की मकबूलियत पर पहुंच गए, बल्कि उसी रात उनके घर टीवी वाले पहुंच गए। पीटीवी के एक डायरेक्टर उस वक्त साहिबान ड्रामा बना रहे थे, जिसके लिए उन्हें एक अदाकार की तलाश थी जो उस किरदार पर पूरा उतर सके। चुनाचे उन्होंने तलत इकबाल को फौरी तौर पर कास्ट कर लिया। इस ड्रामे में इत्तेफाक से आने वाली बेगम सुंबल इकबाल शामिल थी, जिनके साथ उनकी जोड़ी को बेहद पसंद किया गया। 1974 में इस ड्रामे की पहली किस्त ऑन एयर हुई, जिसने तलत इकबाल को मकबूलियत के चौराहे पर ला खड़ा किया। उनकी अदाकारी को ड्रामे में इस कदर पसंद किया गया कि उस दौर के फिल्म साजों ने भी उनके टैलेंट को भांप लिया और उसे फिल्मों में इस्तेमाल करने के लिए तलत इकबाल को ड्रामा इंडस्ट्री से फिल्म इंडस्ट्री की जानिब शिफ्ट किया। यही तलत इकबाल थे जिन्हें पीटीवी पर काम करने से रोका गया। उनके लिए रुकावटें डाली गईं, लेकिन उन्होंने अपनी मेहनत जारी रखी, जिसका सिला अल्लाह ने उन्हें यूं दिया कि उन्हें अपनी जगह
اور نام بنانے کے لیے کسی سفارش اور نام کی ضرورت نہیں پڑی اور وہ اپنے بلبوتے پہ انڈسٹری میں کامیابی سے ہمکنار ہوتے چلے گئے۔ 1976 میں طلعت اقبال فلم آگ اور آنسو سے پردہ اسکرین پر متعارف ہوئے، جو بنیادی طور پر وحید مراد کی ہٹ فلم کنیز کی نقل تھی۔ فلم کے ڈائریکٹر علی سفیان آفاقی تھے۔ دیبا محمد علی، بابرہ شریف اور غلام محی الدین کو فلم میں کاسٹ کیا گیا تھا۔ یہ فلم بڑی کاسٹ ہونے کے باوجود کمزور سٹوری ہونے کے باعث بری طرح پٹی۔ کیا کر رہے ہیں؟ ہم پر رحم کریں کچھ، ہم نے آپ کا کیا بگاڑا؟ اب دیکھیں نا، پائپ بھی نہیں بچے جہاں پہ ہم لوگ ٹھہرا کرتے تھے۔ جائیں تو جائیں کہاں؟ کچھ بھی ہو بھائی، کچھ لے دے کے ادھر حساب کتاب کر لو نا، یہیں رہنے دو یار، ہم کو کیا بکواس لگا رکھی ہے تو۔ اسی سال طلعت اقبال اپنے کیریئر کی دوسری فلم انوکھی میں جلوہ گر ہوئے، جس میں ڈائریکٹر کے خورشید نے انہیں اداکارہ شبنم کے ہیرو کے طور پر کاسٹ کیا۔ فلم میں شبنم کے حصے میں لیڈ رول آیا۔ اس فلم کی دلچسپ بات یہ ہے کہ طلعت اقبال نہ صرف فنی بلکہ عمر کے لحاظ سے بھی شبنم سے چھوٹے تھے، مگر انہوں نے اپنی اداکاری سے شبنم کے ساتھ برابری کرنے میں کوئی کسر روا نہ رکھی۔ طلعت اقبال بطور ہیرو اپنی اداکاری سے فلم بینوں کو متاثر کرنے میں ناکام رہے اور اس فلم کے حصے میں بھی ناکامی آئی۔ تو وہی دونوں لڑکیاں نہیں ہیں؟ تو پھر کیا ہوا؟ غلط فہمی دور کر دیتے ہیں۔ ارے کیا ہے یار، میں بات کروں گا نا، تو چل۔ اور اس میں ہمارا تو کوئی قصور نہیں تھا، انفیکٹ ہم تو خود نوکری کی تلاش میں بھٹک رہے ہیں، بہت مجبور قسم کے لوگ ہیں، ورنہ آپ کی بات۔ 70 کی دہائی میں جب جنرل ضیاء الحق نے بھٹو کو برطرف کر کے حکومت سنبھالی اور مارشل لا نافذ کیا تو ان کی اسلام پسند پالیسیوں نے اس دور میں بننے والی فلموں پر بھی اپنا اثر کیا۔ زیر تکمیل فلموں کو سینسر بورڈ سے گزارا جاتا اور ان میں موجود قابل اعتراض مناظر، گیت اور بول فوری طور پر کاٹ دیے جاتے۔ ان مشکل حالات میں طلعت اقبال کو یہ مناسب لگا اور ان کے گھر والوں نے بھی مشورہ دیا کہ وہ کچھ عرصے کے لیے فلموں سے الگ ہو کر ٹی وی ڈراموں میں مصروف ہو جائیں، کیونکہ اس میڈیم پر فلم کی نسبت کم پابندیاں تھیں۔ طلعت اقبال نے فلمی کیریئر میں صرف 8 فلمیں کی تھیں، جن میں سے 2 پشتو، شولے پشولا اور ان کی آخری فلم مسٹر کیٹو تھی، جس میں معین اختر ان کے ہمراہ شامل تھے۔ 1995 میں ریلیز ہونے والی اس فلم میں منچی ہوئی کاسٹ ہونے کے ساتھ ساتھ بہترین کہانی بھی تھی، تاہم معین اختر کی اوور ایکٹنگ کی وجہ سے یہ فلم بری طرح فلاپ ہوئی۔ ہمیں تو بغلول کے ہچے بھی نہیں آتے، آپ کام کی بات کر رہے ہیں؟ بیلول، ارے ہاں کون بیلول ہے؟ اور آپ دیکھیے گا جب ہم اس دفتر سے باہر نکلیں گے نا تو آپ دونوں تو ہماری قسمت مشکوک ہوئی نا، آپ ایسا کریں ہماری قسمت کو۔ طلعت اقبال کے کریڈٹ پر بہت سے ڈرامے ہیں، جن میں سنجیدہ، مزاح، ہر طرح کی کیٹیگری شامل ہے۔ طلعت اقبال کے مقبول ترین ڈراموں میں الجھن اور 2 دونی 4 شامل ہیں، جو آج بھی دیکھنے والوں کے ذہن پہ پوری طرح اپنا اثر چھوڑتے ہیں۔ ڈرامہ الجھن کی کاسٹ میں بہروز سبزواری، سائمہ صلاح الدین، سعدیہ امام، زینت کاظمی، صنم لودھی سمیت دیگر شامل تھے۔ ڈرامے کی کہانی بنیادی طور پر ایسی فیملی کے گرد گھومتی ہے جس میں ایک بیٹی اپنی والدہ کی وفات کے بعد اپنے والد کو تنہا پاتی ہے تو ان کی تنہائی کو دور کرنے کے لیے ان کی دوسری شادی کروا دیتی ہے، لیکن بیٹی کی حیرت کی اس وقت کوئی انتہا نہیں رہتی جب وہ اپنی سوتیلی ماں کو اپنا ہم عمر پاتی ہے۔ یہاں سے پھر ایسی کہانی چلتی ہے جو دیکھنے والوں کو اپنے سحر سے نکلنے نہیں دیتی۔ ڈرامے میں بیٹی کا کردار سعدیہ امام جبکہ والد کا کردار طلعت اقبال نے انتہائی خوبصورتی کے ساتھ کیا۔ یہ ڈرامہ پی ٹی وی کلاسکس کا حصہ بن گیا۔ جب منزل اتنی قریب آ جاتی ہے تو شور نہیں کرتی، تو پھر کیا کرتے ہیں بعد میں بتا دوں گا۔ طلعت اقبال کے حالیہ ڈراموں میں کیف بہاراں اور اب دیکھ خدا کیا کرتا ہے شامل ہے۔ یہ دونوں ڈرامے جیو نیوز سے آن ایئر ہوئے اور بے حد مقبول رہے۔ طلعت اقبال نے اپنے کیریئر کے دوران سنبل اقبال سے شادی کی جو ان کے ساتھ 1969 کی فلم انشا میں بطور ہیروئن کاسٹ ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایک ساتھ ڈراموں میں بھی کام کیا جس کے باعث ان کی کیمسٹری بن گئی اور دونوں شادی کے رشتے میں بندھ گئے۔ اللہ پاک نے انہیں 2 بیٹیوں اور 1 بیٹے سے نوازا۔ ان کی بیٹی سحر قدرتی طور پر اب نارمل پیدا ہوئی تھی، جس کو ڈاکٹرز نے کہہ دیا تھا کہ یہ زیادہ عرصہ زندہ نہیں رہ پائے گی، چنانچہ اگر آپ اس کی زندگی چاہتے ہیں تو اسے علاج کے لیے امریکہ لے جائیں۔ ہر باپ کی طرح طلعت اقبال کو بھی اپنی بیٹی جان سے زیادہ عزیز تھی، چنانچہ 1999 میں طلعت اقبال نے اپنی فیملی کے ساتھ پاکستان کو چھوڑا اور امریکہ منتقل ہو گئے، جہاں ابتدائی دنوں میں انہیں مشکلات سے دوچار ہونا پڑا، تاہم انہوں نے اپنی ہمت کی بنا پر خود کو سیٹل کر لیا اور کچھ عرصے کے بعد انہیں نہ صرف وہاں کی نیشنلٹی مل گئی بلکہ وہ ایک بڑے گھر کے مالک بھی بن گئے۔ زائد العمر شہری ہونے کی وجہ سے طلعت اقبال کو سرکار کی طرف سے مفت علاج سمیت کئی مراعات ملنے لگی، جس نے ان کی زندگی میں سکون پیدا کر دیا۔ ان کی بیگم شادی کے کچھ عرصہ بعد بیماری کے باعث انتقال کر گئیں، جس کے بعد طلعت اقبال نے اپنے بچوں کو ماں اور باپ بن کر پالا، ان کی ہر خواہش پوری کی، انہیں مہنگے تعلیمی اداروں میں داخل کروایا تاکہ وہ زمانے کے حالات کے موافق تعلیم حاصل کر سکیں۔ 20 سال کے عرصے میں طلعت اقبال پاکستان نہیں آ سکے۔ کچھ سال قبل وہ تھوڑی دیر کے لیے پاکستان آئے۔ ان کا ارادہ تھا کہ وہ دوبارہ سے شوبز میں کام کریں گے، لیکن اس دوران امریکہ میں ان کے
बेटे को गाड़ी ने कुचल दिया, जिसके बायस उन्हें वापस अमेरिका जाना पड़ा और अपना वक्त उसकी खिदमत में सर्फ करना पड़ा। जब उनका बेटा बिल्कुल ठीक हो गया तो उसे वहाँ फैमिली के हवाले करके तलत इकबाल पाकिस्तान वापस आ गए और शोबिस के साथ मुंसलिक हुए। तलत इकबाल की बेटी सारा जो माजूरी के साथ अपनी जिंदगी गुजार रही थी, वो 3 सितंबर को अमेरिका में वफात पा गई। बेटी के सदमे ने बाप को टुकड़ों में तकसीम कर दिया। वो भले ही माजूर थी लेकिन उनके दीगर बच्चों की तरह उनकी औलाद थी। उसके साथ भी तलत इकबाल को बेहद प्यार था। बेटी की वफात के बाद तलत इकबाल की तबीयत भी खराब रहने लगी। उन्होंने खाना पीना कम कर दिया और तन्हाई में वक्त गुजारने लगे, जिसके बायस वो कमजोर तर होते चले गए। 2 हफ्ते कबल दवाइयाँ खाते हुए एक गोली उनकी सांस की नाली में अटक गई, जिस पर उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां वो बेहोशी की हालत में वेंटिलेटर से सांस लेते रहे। उनकी मुसलसल खराब होती हालत ने उनकी रिकवरी के चांसेस बिल्कुल कम कर दिए और फिर बिल आखिर आज उनके बारे में वो खबर सुनने को मिली कि वो अमेरिका में इंतकाल कर गए हैं। उनके इंतकाल पर पाकिस्तानी फनकारों ने दुख का इजहार करते हुए शोबिस इंडस्ट्री के लिए नाकाबिले तलाफी नुकसान करार दिया। तलत इकबाल पाकिस्तान में पैदा हुए, पाकिस्तान में काम किया, पाकिस्तान में इज्जत, शोहरत और नाम कमाया, लेकिन कुदरत की करनी के उन्हें अबदी नींद सोने के लिए आखिरी आरामगाह अपने मुल्क में नसीब ना हो सकी। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक तलत इकबाल के दर्जात बुलंद करे और उनकी बख्शिश व मगफिरत फरमाए। आमीन। बकरा तो कब का कुर्बान हो चुका है। कितना खूबसूरत और कितना मुतमज़्ज़ है। ये तो बिल्कुल तुम्हारी अम्मी की तरह है। बेटा मैं तुम्हें दूसरा बकरा ला दूंगा। कितने का है? सिर्फ एक पेटी। आम की पेटी? बकरा नहीं है जी, शेर है शेर। नहीं भाई, शेर की तो कुर्बानी जायज नहीं।